अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ख़याम खान और आप देख रहे हैं डायस्पोरा एक्सपीरियंस। आज हमने दावत दी है मारूफ शख्सियत को, एमपीए नून लीग की तरफ से 2018 टर्म में पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से जनाब मिर्ज़ा जावेद साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपका अपने विजिट पे अमेरिका के कीमती वक्त निकालने के लिए। और आपकी हुकूमत भी है इस वक्त, ये तो बड़ी खुश आइंद बात है और आपको मौका भी मिला इस वक्त छुट्टियां गुजारने का। तो फर्स्ट 100 डेज ऑफ पंजाब गवर्नमेंट आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। आप जो है इसमें रहे हैं और आप पीटीआई की गवर्नमेंट में फर्स्ट 100 डेज भी रहे हैं, और अब जो आप ताज़ा तरीन मरियम साहिबा की जो हमारी क़यादत के अंदर गवर्नमेंट चल रही है उसमें भी आप हर चीज़ आपके सामने है। तो थोड़ा सा हमें कंपैरिजन दीजिए कि मुल्क तरक्की की तरफ जा रहा है या रिवर्स गियर लगा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आपने बहुत सख्त सवाल किया है और वाकई पीटीआई की गवर्नमेंट में जहन में अपोजिशन में था तो उस वक्त भी इल्म है कि हुकूमत क्या कर रही है। जब आप अपोजिशन में होते हैं ना तो आपको ज़्यादा नज़र आता है। तो अभी तो हम गवर्नमेंट में हैं, लेकिन मरीम साहबा ने, मैं कहता हूँ, पंजाब के लिए अगर आप 100 दिन का लगाते हैं तो मरीम साहबा का और बुज़दार का आप ज़रा मुकाबला करके देखें तो फिर आपको अंदाज़ा होगा। वैसे चीखने से नहीं है जैसे पीटीआई वाले चीख रहे हैं ये नहीं हुआ ये नहीं हुआ। सोशल मीडिया का दौर है, कोई चीज़ छुपाई नहीं जा सकती। तो जो अगर आप छुपाएंगे तो मेरा ख्याल है आपको ऐसी सुननी पड़ेगी कि आप मुंह भी नहीं दिखा सकते। तो इस वास्ते हकीकत ही रहना चाहिए। मरियम साहबा ने 100 दिन अल्लाह के फजल से बजदार से बेहतर नहीं, बहुत बेहतर काम किया। उन्हें तो हम यही कहते रहे हैं कि आप 3 साल में जो वादे किए पूरे करते हैं। आपने इतने घर देने थे, आवाम को कोई घर नहीं मिला। इतनी नौकरियां देनी थी लाखों। मैं कहता हूँ आप बता दें अगर उन्होंने कोई किसी किसी को नौकरी भी दी है तो। लेकिन क्या हुआ है, सिर्फ मैं कहता हूँ कि मुस्लिम लीग नून से गलती तो नहीं कह सकते क्योंकि उन्होंने मुल्क बचाने के लिए ये किया है। अगर नून लीग का हुकूमत ये जो हमने 12 माह की ली है ना लेते तो ता क़यामत इमरान खान को कभी किसी ने वोट नहीं डालना था। इमरान खान का एमपीए क्या काउंसलर भी नहीं बनना था। आपने बुज़दार साहब की बात की, वसीम अकरम प्लस की, उसमें बिल्कुल याद पड़ता है कि इमरान खान साहब कहते थे ये मेरा चीता है, इससे ऊपर कुछ भी नहीं है। लेकिन हम सबको इसकी हकीकत का पता है। और 1 साल जो हुकूमत का ले लिया गया आखिर में, वाकई सियासी शहादत दे दी, लेकिन हर बंदा तंग था जो हमें पता लगता है। ऐसे ही लेकिन सबसे ज्यादा सर जरूरी जो मुझे लग रहा है, जो आपने नौकरियों वाली बात की, वो बहुत प्यारी बात की कि बाहर से लोग ना पाकिस्तान नौकरियां करने आएंगी, शायद आपको याद हो। वही याद तो है हम और ये हमारी टीम भी ना इधर बैठी होती थी अमेरिका में, हम सोचते थे अभी हाँ, लेकिन अब हमें यहाँ पे 9 साल हो गए। कि आप 100 दिन की बात कर रहे हैं। मरीम साहबा ने पंजाब के लिए आते ही, मैं कहता हूँ, उन्होंने रमज़ान पैकेज बहुत बेहतरीन दिया। उसके बाद हमारी जो सेहत के मसले थे, अगर अल्लाह ना करे किसी को हॉस्पिटल में जाना पड़े ना तो बेड नहीं मिलता। बिल्कुल। पंजाब में किसी हॉस्पिटल में बेड नहीं मिलता। एक बेड पे आपको 2-2 3-3 मरीज नजर आएंगे, कोई पूछने वाला नहीं। मरियम साहबा ने सबसे पहले तो एमरजेंसी टोटल दवाई फ्री। उसके बाद हेपाटाइटिस, ब्लड प्रेशर, शुगर, ये दवाई फ्री की। 1 माह की दवाई मिलती है अब मरियम साहबा की हुकूमत में। जिसका कार्ड बन जाता है वो जाते हैं काउंटर से 1 माह की दवाई लेकर आ जाते। ये तो बड़ी खुशाइंद बात है सर। आप देखें, हमने ऑन व्हील तकरीबन 700 के करीब मुख्तलिफ देहातों में जाते हैं हमारे गाड़ियाँ, कि अगर कोई मसला है तो वहाँ आपके घर में आपको दवाई मिलती है। अगर हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है तो वहीं एम्बुलेंस आती है, कोई सीरियस है तो उसे हॉस्पिटल लेकर जाए। अच्छा, मोबाइल डिस्पेंसरी का काम। हाँ जी, इस वक्त पंजाब में हम अल्लाह के फजल से ये 2000 करेंगे, लेकिन मौजूदा 700 हमारी गाड़ी चल रही है, जो मुख्तलिफ कोई कंटेनर है, छोटी गाड़ी है, बड़ी गाड़ी है, जो हर कस्बे में हर देहात में जाती है तो फ्री दवाई मिलती है जबरदस्त। पे। ये ये बात है कि अवाम को सहूलत चाहिए। अगर आज अवाम कह रही है वाकई बिजली के बिल हैं बाकी है, लेकिन बिजली के बिल की जैसे चीखें निकल रही हैं, मेरी भी निकल रही हैं, आपकी भी निकल रही हैं, जो है खुदकुशियाँ भी हो रही हैं, हमें भी बहुत दुख होता है। लेकिन मरियम साहबा ने
اس پہ جس کے 200 یونٹ ہے اس کو فری سولر ملے گا. اچھا فری سولر ملے گا. فری سولر ملے گا 200 یونٹ. اگر 200 سے 500 یونٹ ہے تو 70% گورنمنٹ ادا کرے گی پنجاب بینک کے تھرو. اچھا جی آپ کو سولر ملے گا. تو اور انشاءاللہ ہمیں تھوڑا سا ٹائم چاہیے. وقت آنے پر آپ کو نظر آئے گا کہ عوام کو کیسے سہولت ملتی ہے. تو میرا حال ہے پاکستان میں زیادہ تر تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 10 ماہ گرمی ہوتی ہے تو سولر بہترین کام کرتا ہے. تو پنجاب انشاءاللہ ہم سولر پہ لے آئیں گے. یہ بہت اچھا آپ نے کلیئر کر دیا، کیونکہ ہم جب نیوز سنتے ہیں اس میں پتہ لگتا ہے کہ 200 یونٹ تک فری. اب اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے کہ آپ کو سولر ملے گا اور آپ گورنمنٹ کے بینک کے تھرو فائنانس کرائیں گے. پھر انٹرنیٹ تقریباً ہم لاہور قصور مختلف جگہ پہ 100 جگہ پہ مختلف سٹاکوں پہ فری ہے. اچھا ہاں جی آئی ٹی پہ بہت کام ہو رہا ہے. انٹرنیٹ آپ کا اگر جو مین بازار ہے کہیں بھی آپ جائیں گے آپ کو انٹرنیٹ فری ملے گا. اچھا ابھی جو آپ کی حکومت میں یہ پنجاب گورنمنٹ والوں کے اوپر جو پرانے والے تھے پی ٹی آئی، بہت ایف آئی آریں ہوئی ہوئی ہیں اور کہتے ہیں ہمیں جناب 2 نمبر قسم کی ایف آئی آریں ہوئی ہیں جس سے ہمارا دور دور سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ ان کے لیے دیکھیں مشکل مرحلہ ہے. دیکھیں یہ بات نہیں ہے. اور کمانڈر پہ ہاؤس پہ جب حملہ ہوا ہے وہ میں نے یا آپ نے تو نہیں کیا. وہ کہاں سے لوگ آئے تھے وہاں بے شمار. ابھی تو میں کہتا ہوں سیف سٹی ہماری مریم صاحبہ نے بھی اس پہ بہت کام کیا ہے. تو سیف سٹی سے جو نظر آتا ہے پھر موبائل کی لوکیشن نظر آتی ہے. ایسے ایف آئی آر نہیں ہوئی کسی پہ. اگر ایسے ایف آئی آر ہوئی ہیں تو پی ٹی آئی والوں نے جو کروائی ہیں نا صرف ان کو وہی نظر آ رہا ہے کہ جو ہم کر رہے تھے شاید وہی یہ کر رہے ہیں. تو پی ٹی آئی والوں نے تو بے شمار ایف آئی آر. میں کہتا ہوں میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. جب میں پیپر جمع کرانے گیا اسی الیکشن میں تو آفیسر کبھی میری طرف دیکھتا تھا اور کبھی میری ایف آئی آروں کی طرف دیکھتا تھا کہ یار اتنی زیادہ. اور حقیقت ہے ایم پی اے بننے سے پہلے مرزا جاوید پہ ایک ایف آئی آر بھی نہیں ہے. لڑائی پنجاب میں نا لڑائی کی ہوتی ہے 57 معمولی لڑائی کی. اللہ کے فضل سے میرے خاندان پہ کوئی 57 کی بھی ایف آئی آر نہیں ہے. کوئی لڑائی جھگڑے کی بھی نہیں ہے کوئی کسی قسم. قبل 2018 اس سے پہلے کوئی ایف آئی آر نہیں کوئی عدالتی کیس نہیں. تو اب تو میرا حال اندازہ نہیں ہے میری کس ضلع میں میں تلاش کرتا پھر رہا ہوں. ہر ضلع میں میری ایف آئی آر ہے ہر ضلع میں. اور اس کو اتنا عرصہ ہو گیا ہے ابھی تک آپ ان چیزوں کو ڈیل کر رہے ہیں. تو کتنا ٹائم آپ نے عوام کو بھی اپنے گاؤں والوں کو اور جو اپنے علاقے والوں کو ان کا بھی آپ خیال رکھتے ہیں، ان کے ساتھ بھی تعلق میں رہنا ہوتا ہے پلس ان چیزوں کو بھی ڈیل کرنا. دیکھیں سچی بات ہے سیاست نا عبادت ہے. اگر آپ دل سے کرتے ہیں تو جو اگر آپ دل سے نہیں کرتے تو پھر اس کا بینیفٹ بھی نہیں ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ ہمیں اوپر کا بھی خیال رکھنا چاہیے. یہ عارضی سی دنیا ہے. وہاں بڑے بڑے اسکندر اعظم آئے بہت لوگ آئے کیا خالی ہاتھ. تو جی اگر ہم سیاست کے لیے ایک دوسرے پہ ایف آئی آر کرائیں گے میں ایسی سیاست نہیں کرتا. میرے حلقے میں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کسی چور ڈاکو کی حمایت کرنا کسی پہ جعلی ایف آئی آر. میں آج تک اپنے مقامی تھانے میں نہیں گا 5 سال ایم پی اے رہنے کے باوجود بھی. تو بات یہ ہے اتنی زیادہ ایف آئی آر انہوں نے کروائی ہیں. آج انہیں وہی نظر آ رہا ہے جب عمران خان صاحب کی کہتے تھے. دیکھو عمران خان امریکہ میں آیا تقریر کی بھئی اپنے ملک کی بات کر. میں نواز شریف کو نہیں چھوڑوں گا جیل میں اس کا ایسی بھی. آپ نواز شریف کو جو دل چاہے کریں لیکن جب آپ امریکہ میں آئے تو دنیا کو آپ یہ نہ بتائیں کہ میں نواز شریف کے ساتھ کیا سلوک کروں گا. آپ وہاں کشمیر کی بات کرتے آپ وہاں پاکستان کی بات کرتے کوئی انویسٹمنٹ کی بات کرتے پاکستان کی ترقی کی بات کرتے پاکستان کے نوجوانوں کی بات کرتے. تو بات یہ آج شہباز شریف صاحب کو کسی نے سوال کیا کہ آپ کیا کریں گے عمران خان کے ساتھ. انہوں نے کہا آپ ایسی باتیں کر کے اپنا بھی اور میرا بھی قیمتی ٹائم ضائع نہ کریں. وہ تو عدالتوں کا کام ہے. ہم کوشش کریں گے کہ پاکستان کے لیے کچھ کریں. ہم ایسی نفرت نہیں ہے کہ جو انتقام لیں. تو عمران خان صاحب جو جیل میں ہے سر جی اب پوری جو ہماری عوام ہے اس میں مشہور ہے کہ عمران صاحب کے پاس لوگ جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ معاہدہ کر لو اور ملک سے باہر چلے جاؤ. سننے میں آتا ہے اصلی بات اس کے برعکس بھی ہو سکتی ہے کہ اندر کیا چل رہا ہے. ہاں لیما اس کی سسٹر کا بھی بیان تھا کہ
आर्मी चीफ को डायरेक्टली पैगाम दे रहे थे कि आप न्यूट्रल रहें, न्यूट्रल रहें। तो जिस वक़्त बाजवा था, अगर वो बाजवा ने कहा कि ज़ाहिर है आर्मी चीफ थे कि मैं न्यूट्रल हूँ, तो इसने क्या लफ्ज़ बोले थे कि इंसान तो न्यूट्रल नहीं होता। तो उस वक़्त तो जानवर तो पता नहीं क्या-क्या कहता था। तो मैं कहता हूँ कि वही बात है कि हम किसी के बदपुले पे ना चलें। जिसले हिम्मत करोगे ना, वो कहते हैं ना, एक शेर याद आ गया, बेहिम्मते ने ਜਿਹੜੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕਰਨ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦਾ, ਉੱਗਣ ਨਾਲੇ ਉੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਸੀਨਾ ਪਾੜ के पत्थरों हाँ। ਦਾ। जिसले हिम्मत करोगे ना, तो यकीन करो रास्ते खुल जाएंगे। जबरदस्त। अच्छा सर, आपका ज्यादातर ताल्लुक पंजाब गवर्नमेंट से रहा और इसमें नो लीग नो डाउट ये क्लीन बोल्ड करके जाती है हमेशा और तरक्याती काम हर लिहाज से। ओवरऑल अगर हम पूरे पाकिस्तान गवर्नमेंट की बात करें बड़े लेवल पे, प्राइम मिनिस्टर लेवल पे, सारे सूबों की, तो तरक्की की जो चेन है, दौड़ है, वो शहबाज शरीफ साहब ने पकड़ी हुई है। अब इसमें कितनी ग्रिप है सिंध की तरफ, बलोचिस्तान की तरफ, केपी की तरफ, सब कुछ उन्होंने देखना है। तो देखिए, क्या हम एक हैं नून लीग के साथ सारे या नहीं? शहबाज शरीफ साहब अब वज़ीर आज़म बने हैं, काम करेंगे। अगर लेकिन क्या है, बैसाखियों में है, ये तो हकीकत है। शायद मेरी बात किसी को बुरी लगे, लेकिन बैसाखियों में है। जब आप खुद फैसला नहीं कर पाएंगे तो फिर कामयाबी मुश्किल हो जाती है। फैसला उस वक्त होता है, पंजाब में शहबाज शरीफ खुद फैसले करता था, जी। हमारी 2/3 अक्सरियत थी। तो अब वफाक में कुछ लोग कहते हैं नहीं नहीं शहबाज शरीफ नाकाम हो गया। भाई शहबाज शरीफ नाकाम नहीं होगा। शहबाज शरीफ साहब की जो लिमिट है, जो पावर है, पावर के साथ होती है। तो अब तो ना मैंने एक पंजाबी का ना बड़ा फिकरा याद है, ਉਹ ਦਿਹਾਤੋਂ में ਕਿਸੇ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਏ ਨਾ, तो ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਦੁੱਲਾ ਵਿਚਾਰਾ ਨਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਨੂੰ ਮਨਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਅੱਜ ਜੀ ਮੇਰੀ ਮਾਸੀ ਰੁੱਸ ਗਈ ਹੈ, ਫੁੱਫੀ ਰੁੱਸ ਗਈ ਹੈ, ਫੁੱਫੀਆਂ ਨੂੰ ਮਨਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। तो शहबाज शरीफ तो अपनी ਜਿਹੜੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨੇ ਨਾ ਤਿਹਾਦੀ ਫੁੱਫੀਆਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਯਾਰ ਇਧਰੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋ ਜਾਣ, ਇਧਰੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋ ਜਾਣ। ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ना फिर स्पीड कम हो जाती है। बिल्कुल बिल्कुल सर, बड़ी प्यारी बात की। जब भी ये मुश्तरका टाइप की हुकूमत आती है ना, तो ये बड़े लेवल के जो है ना वो मंसूबे वो थोड़े स्लो हो जाते हैं। बिल्कुल। अब तो देखो ना, जरदारी साहब है माशाल्लाह, सदर है, गवर्नर टोटल जरदारी साहब के पास है हर सूबे के। तो बाकी भी बहुत अच्छी अच्छी सीटें इनके पास हैं। अच्छा सर, ये आपने बड़ा जबरदस्त ये लतीफ़ा सुनाया। इसके बरक्स एक और लतीफ़ा भी है कि वो एक शादी हो रही होती है, नाई जो है वो चावल बना रहा होता है और बारात आने वाली होती है। वो कहते हैं जनाब वो चावल लग जाते हैं, वो कहते हैं चौल तो लग गया, मैं किवें दसां इन्हां नूं। ते अगे जनाब वो बारात दे सरबराह नूं दस दिंदा है, जे किसी ने टोल वजाया ना ते चौल लग जाने। तो बारात आके वाकई चौल लग जाते ने। तो ढोल तो बजता ही है। बजता ही है। तो असल हकीकत यही है, तो ढोल अभी बज रहा है टोल बाज। और बैसाखियों पे अभी हमने किसी तरह इसको क्रॉस करना है मरहले को। बिल्कुल। मैं कहता हूँ हमारे खैर जो अवाम है, जो हमारा सिस्टम है ना, देखो अमेरिका में मैंने हमेशा देखा है जिसकी भी हुकूमत आई है 2 बार है, जी। तो 10 साल में उसका काम नजर आता है। हमारे क्या है, मियां नवाज शरीफ साहब 3 बार वजीर आजम बने, 2 साल के लिए, 2.5 साल के लिए भी आप क्या करेंगे? 2-2.5 साल में तो घर नहीं बनता, टेन्योर पूरा नहीं होता नहीं सर। होता। मैं कहता हूँ ये इमरान खान का भी होना चाहिए था, ये इमरान खान का भी 5 साल का पूरा होना चाहिए था। तो मैं कहता हूँ जिसकी भी हुकूमत है उसे पूरे 5 साल दे, उसके बाद देखें क्या रिजल्ट है। ये हमारी आपने कौम इंडिया ने, हम इंडिया की बात करते हैं, इंडिया ने तरक्की की, भाई देखे तीसरी दफ़ा वो वज़ीर आज़म बन गया। 15 साल जिसने हुकूमत की है उसके मंसूबे चलते हैं। हमारी क्या नाकामी है? जो नून लीग ने काम शुरू किए होते, मियां नवाज शरीफ साहब ने जो मोटरवे शुरू की, वो मोटरवे लॉस हुआ है, वो लेट हुई है। जैसे मैंने ग्वादर की बात की है, तो हमारे मुल्क को सबसे ज़्यादा ये नुकसान है। जो भी हुकूमत आए 5 साल के लिए आए और उसे फ्री हैंड देना चाहिए। अच्छा सर, इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर थोड़ा सा मैं तलख सवाल माजरत के साथ आप जवाब देना चाहें, बहुत अच्छी बात है, अवॉइड कर दें, कोई मसला नहीं। यहाँ पे एक शख्सियत है साजिद तारड़ साहब के नाम से। वो ट्रम्प फॉर मुस्लिम्स फॉर ट्रम्प के जो है ना ऑर्गेनाइजेशन, उसको लीड करते हैं। उन्होंने स्पीच भी दी थी जब पिछली बार ट्रम्प सदर बने थे। उनके इंटरव्यू में जब मैंने उससे पूछा, उन्होंने कहा जनाब हमारे जो एम्बेसडर्स आते हैं, हमारे जो MNAs आते हैं, मिनिस्टर्स आते हैं अमेरिका में, वो DC में नहीं रुकते ज़्यादा,
مطلب وہ انٹرنیشنل ریلیشنز پہ کام نہیں کرتے, وہ گھومنے پھرنے پہ زیادہ کام کرتے ہیں. تو اس سے انٹرنیشنل ریلیشن شپ بڑی ضروری ہے سر, پالیسی میکنگ, ڈپلومیسی. تو اور انڈیا کا کوئی بھی آتا ہے وہ سیدھا جا کے پہلے دفتروں میں جا کے ملتا ہے, اس کے بعد کچھ اور دیکھتا ہے. تو اس حکومت میں ہم انٹرنیشنل ریلیشن کی پالیسی پہ اپ گریڈیشن کیا دیکھتے ہیں, اور کب تک یہ بیساکھیوں سے خود اپنی ٹانگوں پہ ہمارا ملک کھڑا ہو جائے گا؟ دیکھیں, اگر کسی نے گھومنے پھرنے کے لیے آنا ہے, جیسے میں اپنے پرائیویٹ وزٹ پہ آیا ہوں, جو مرضی کروں, تو یہ اگر آپ جاب پہ آئے ہیں, میں کہتا ہوں کہ پہلے یہ تو اللہ کا بھی فرض ہے, اللہ کا حکم بھی ہے کہ آپ کا فرض ہے کہ جو اللہ کا حکم ہے پورا کریں. پہلے آپ اپنی جاب پوری کریں, اوور ٹائم میں آپ جو دل چاہے کریں. تو یہ ہمارا مقصد یہ ہوگا, تو پھر جو اگر آ کے یہاں سیر و تفریح کرتے ہیں, پورا ٹائم نہیں دیتے, میں کہتا ہوں یہ ملک کے ساتھ بھی زیادتی ہے اور ان کی اپنے ضمیر کے ساتھ بھی زیادتی ہے. پہلے ہمیں ملک کے لیے کچھ کرنا چاہیے, کیونکہ جس ملک کی وجہ سے ہمیں عزت ہے کہ اس کے لیے ہمیں کام کرنا چاہیے. سیر و تفریح تو ہوتی رہتی. زبردست سر. اور دوسرا سوال تھا کہ بیساکھیوں سے اپنی ٹانگوں پہ پاکستان کب تک کھڑا ہو سکتا ہے؟ انشاءاللہ کوشش ہے کہ میاں نواز شریف صاحب پوری کوشش کر رہے ہیں پہلے بھی, کیونکہ میاں نواز شریف صاحب نفرت کی سیاست نہیں کرتے, محبت کی سیاست کرتے ہیں. حقیقت بات ہے یہ. میں نے میاں نواز شریف صاحب کو بہت کلوز سے دیکھا ہے. میاں نواز شریف صاحب کی مہمان نوازی, اور میں کہتا ہوں کہ اگر دشمن بھی ہے نا تو اس کی بہت عزت کرتے ہیں, ایسا نہیں. تو میں کہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو تجربہ بھی ہے ماشاءاللہ, ملک کے 3 بار وزیر اعظم بھی رہے ہیں, خواہ کہ انہوں نے ٹائم پورا نہیں کیا. آج سب پارٹیاں مل جل کر میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہمیں ملک کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے, تو ہماری یہ بیساکھیاں ختم ہو سکتی ہیں.